बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं हसन खान और ज़ंगी टीवी में एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद। नाज़रीन, हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी शख्स के जनाजे में कब्रिस्तान में हाज़िर हुए थे। अभी क़ब्र की तैयारी में देर थी, इसीलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह तशरीफ़ फरमा हो गए। हम लोग भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठ गए। आपके दस्ते मुबारक में एक लकड़ी थी जिससे आप ज़मीन खरीद रहे थे। फिर आपने सर मुबारक उठाया और हमसे मुखातिब होकर इरशाद फरमाया, ए लोगो, अल्लाह ताला से अज़ाब क़ब्र से पनाह चाहो। 2-3 मरतबा यही जुमला इरशाद फरमाया। फिर फरमाया कि जब मोमिन बंदे का दुनिया से रहलत और आखिरत में हाज़िरी का वक्त आता है तो उसके पास आसमान से ऐसे फरिश्ते उतरते हैं जिनके चेहरे सूरज की तरह चमकदार होते हैं। उनके पास जन्नत का कफन और जन्नत की खुशबू होती है। ये फरिश्ते उसके सामने बैठ जाते हैं। फिर मलिकुल मौत तशरीफ़ लाते हैं और उसके सर के पास बैठकर फरमाते हैं, ए मुतमईन रूह, चल अल्लाह की मग़फ़िरत और खुशनुदी की तरफ। फिर उसकी रूह इस तरह सहूलत से निकल जाती है जैसे मशकीज़े का बंद खोलने से उसका पानी बआसानी निकल जाता है। चनांचे मलिकुल मौत इस रूह को अपने कब्ज़े में कर लेते हैं और फ़ौरन ही साथ में आए हुए फरिश्ते उसे लेकर जन्नत के कफन और हनूत यानी खुशबू में लपेट देते हैं तो उससे आला तरीन मुश्क की तरह खुशबू फैल उठती है। फिर वो फरिश्ते उस रूह को लेकर चलते हैं तो जब भी फरिश्तों की किसी जमात पर उनका गुज़र होता है तो वो पूछते हैं कि ये किसकी पाकीज़ा रूह है, तो वो फरिश्ते नाम बनाम उसका बेहतरीन अंदाज में तारुफ़ कराते हैं। यहाँ तक कि आसमान के मुक़र्रब फरिश्ते ऊपर वाले आसमान तक इस रूह की मशाहिद करते हैं, यहाँ तक कि उसे 7वीं आसमान तक पहुँचा दिया जाता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे इस बंदे का नाम इल्लियीन में लिख दो और उसे दोबारा ज़मीन की तरफ ले जाओ, क्योंकि मैंने उसे ज़मीन ही से पैदा किया है और इसी में उसे लौटा रहा हूँ और उसी से क़यामत के रोज़ दोबारा उसे उठाऊँगा। फिर उसकी रूह उसके बदन की तरफ लौटा दी जाती है और 2 फरिश्ते उसके पास हाजिर होते हैं और उसे बिठाकर उससे सवाल करते हैं, मर रब्बुका, तेरा रब कौन है? वो जवाब देता है, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फिर पूछते हैं कि मा दीनुका, तेरा दीन क्या है? वो जवाब देता है कि दीनुल इस्लाम, मेरा मज़हब इस्लाम है। फिर एक तस्वीर दिखाकर उनसे पूछा जाता है कि ये कौन है, तो वो मोमिन जवाब देता है कि हुआ रसूलुल्लाह, ये अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। फिर फरिश्ते पूछते हैं कि तुम्हारा इल्म क्या है, तो मोमिन जवाब देता है, मैंने कुरान करीम पढ़ा है और उस पर ईमान लाया हूँ और उसकी तस्दीक की है। इस सवाल जवाब पर आसमान से निदा आती है कि मेरे बंदे ने सच कहा, लिहाजा इसके लिए जन्नत का फ़र्श बिछा दो और उसे जन्नती लिबास पहना दो और उसकी कब्र में जन्नत का दरवाज़ा खोल दो ताकि जन्नत की हवा और खुशबू इसे हासिल हो सके, और उसके लिए उसकी कब्र इतनी वसी करो जहाँ तक इसकी नज़र जाती है। फिर उस मोमिन के पास एक खूबसूरत शख्स अच्छे लिबास और उम्दा खुशबू के साथ हाजिर होकर अर्ज़ करता है कि बशाशत अंगेज़ खुशखबरी कबूल करो, यही वो दिन है जिसका तुमसे वादा किया जाता था। वो मोमिन उसे देखकर पूछता है कि तुम कौन हो? तुम्हारा चेहरा तो खैर लाने वाले चेहरे की तरह है। तो वो शख्स जवाब देता है कि मैं तेरा नेक अमल हूँ। कब्र का ये आराम देखकर मोमिन कहता है कि रब्बे कायनात, क़यामत कायम फरमा ताकि मैं जल्दी अपने माल और दौलत और घर वालों से मुलाकात कर सकूं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत में है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसम उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि मैयत को उसकी कब्र में जब रख दिया जाता है तो वापस होते हुए लोगों की जूतों की आवाज़ तक वो खुद सुनता है। बस अगर वो मोमिन होता है तो नमाज उसके सर के पास खड़ी हो जाती है, ज़कात दाएं जानिब और रोज़ा बाएं जानिब, और अच्छे काम और लोगों के साथ हुस्न सलूक उसके सामने खड़ा हो जाता है। तो अगर अजाब सर की तरफ से आता है तो नमाज कहती है, मेरी तरफ से जाने का रास्ता नहीं है। दाएं तरफ से आता है तो ज़कात कहती है कि मेरी तरफ से रास्ता बंद है। फिर बाएं तरफ से आता है तो रोज़ा उसी तरह का जवाब देता है। इसके बाद सामने से आता है तो लोगों के साथ हुस्न सलूक उसके आड़े आ जाता है। फिर उससे कहा जाता है कि बैठ जाओ, चनांचे वो बैठ जाता है और उसके सामने सूरज इस तरह पेश किया जाता है जैसे वो गुरूब होने वाला हो। तो फरिश्ते उससे कहते हैं कि हम जो सवाल करते हैं उसका जवाब दो। तो वो कहता है कि मुझे छोड़ो, मुझे नमाज पढ़ने दो। फरिश्ते कहते हैं कि ये भी हो जाएगा, पहले हमारे बात का जवाब दो। तो वो कहता है कि क्या है, क्या पूछना चाहते हो? फरिश्ते कहते हैं
کہ اس شخص کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق ان سے پوچھا جاتا ہے۔ وہ مومن جواب دیتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے سچے رسول ہیں جو ہمارے پاس ہمارے رب کی طرف سے واضح دلائل لے کر تشریف لائے، بس ہم نے آپ کی تصدیق کی اور آپ کی پیروی کی۔ اس جواب پر فرشتے خوشخبری سناتے ہیں کہ تو نے سچ کہا، تیری زندگی اسی عقیدے پر گزری اور اسی پر تیری موت آئی، اور انشاءاللہ اسی پر قیامت کے دن تجھے اٹھایا جائے گا۔ اس کے بعد اس کے لیے قبر کو اس حد تک وسیع کیا جاتا ہے جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے۔ اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ اس کے سامنے جہنم کا دروازہ کھولو، چنانچہ اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھول کر اسے بتایا جاتا ہے کہ دیکھ، اگر تو نافرمان ہوتا تو تیرا ٹھکانہ یہ ہوتا، جس کی بنا پر اس کی خوشی اور مسرت میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ اس کے سامنے جنت کا دروازہ کھول دو، چنانچہ جنت کا دروازہ کھول کر اس کو بتایا جاتا ہے کہ یہ ہے تمہارا ٹھکانہ اور وہ نعمتیں جو اللہ نے تمہارے لیے پہلے سے تیار کر رکھی ہیں۔ انہیں دیکھ کر بھی اس کا دل بشاشت اور مسرت سے معمور ہو جاتا ہے۔ پھر اس کا بدن تو مٹی کے حوالے کر دیا جاتا ہے اور اس کی روح کو پاکیزہ روحوں میں، جن کا مقام جنت کے درختوں میں بسیرا کرنے والے ہرے پرندوں کے اندر ہے، شامل کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ واقعات تو ان لوگوں کے ساتھ پیش آئیں گے جن کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہوگا، لیکن اس کے برخلاف جو کافر اور منافق شخص مرنے کے قریب ہوتا ہے تو اس کے پاس آسمان سے سیاہ چہرے والے فرشتے نازل ہوتے ہیں جن کے ہاتھ میں بدبودار ٹاٹ کے ٹکڑے ہوتے ہیں۔ وہ اس کے سامنے تحت نظر بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ملک الموت تشریف لا کر اس کے سرہانے بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے خبیث جان، اللہ کے عذاب اور غصے کی طرف چل۔ یہ سن کر اس کی روح بدن میں ادھر ادھر بھاگتی پھرتی ہے، لہٰذا ملک الموت اس کی روح کو جسم سے اس طرح سختی سے نکالتے ہیں جیسے بھیگا ہوا اون کباب بھوننے والی سیخ پر لپیٹا ہوا ہو، اور پھر وہ سیخ زور سے کھینچ لی جائے۔ ملک الموت اس روح کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور فوراً ہی ساتھ آئے ہوئے فرشتے اسے لے کر ٹاٹوں میں لپیٹ دیتے ہیں۔ جو روئے زمین پر پائے جانے والی مردار لاش سے پوچھتی ہے۔ پھر وہ فرشتے اسے لے کر آسمان کی طرف چلتے ہیں تو فرشتوں کی جس جماعت پر سے ان کا گزر ہوتا ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ یہ کون خبیث جان ہے، تو ساتھ والے فرشتے برے سے برے القاب اور ناموں سے اس کا تعارف کراتے ہیں۔ یہ فرشتے اسے لے کر آسمان کے دروازے تک پہنچ جاتے ہیں اور دروازہ کھلوانا چاہتے ہیں، مگر دروازے ان کے لیے کھولا نہیں جاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس کا نام کتاب سجین میں لکھ دیا جائے جو سب سے نچلی زمین میں ہے۔ چنانچہ اس کی روح وہی سے پھینک دی جاتی ہے۔ اس کے بعد اس کے روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے اور دو فرشتے اس کے پاس آ کر اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے، ہائے ہائے، مجھے پتہ نہیں۔ پھر اسے دریافت کرتے ہیں کہ تیرا دین کیا ہے؟ وہ پھر یہی کہتا ہے، ہائے ہائے، مجھے خبر نہیں۔ پھر فرشتے پوچھتے ہیں کہ یہ شخص کون ہے جو تیرے پاس بھیجا گیا تھا؟ تو وہ جواب دیتا ہے، ہائے ہائے، مجھے معلوم نہیں۔ اس پر آسمان سے آواز آتی ہے کہ یہ میرا بندہ جھوٹا ہے، اسے سب پتہ ہے مگر لا علمی ظاہر کر رہا ہے، لہٰذا اس کے نیچے آگ کے انگارے بچھا دو اور اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھول دو۔ چنانچہ دوزخ کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور اس کی سخت تپش اور لو آنے لگتی ہے اور اس پر قبر اس قدر تنگ کر دی جاتی ہیں کہ اس کی پسلیاں مڑ کر ادھر ادھر چلی جاتی ہیں، اور پھر اس کے پاس ایک شخص آتا ہے جو انتہائی بدصورت، بدبودار اور گندے کپڑوں میں ہوتا ہے۔ وہ شخص اس منافق سے کہتا ہے کہ بری خبر سن لے، یہی وہ دن ہے جس سے تجھے ڈرایا جاتا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ تو کون ہے؟ تیری صورت واقعی بری خبر سنانے والے کے مانند ہے۔ وہ جواب دیتا ہے کہ میں تیرا برا عمل ہوں۔ یہ سن کر وہ کافر کہتا ہے، اے رب، قیامت قائم نہ فرما۔ ایک روایت میں ہے کہ کافر منافق کے ارد گرد خطرناک زہریلے سام چھوڑ دیے جاتے ہیں جو برابر اسے کاٹتے اور ڈستے رہتے ہیں، اور جب وہ چیختا ہے تو لوہے یا آگ کے ہتھوڑے سے اس کی پٹائی کی جاتی ہے۔ اس پر مسلط ہونے والے سام بچھو اتنے خطرناک ہوتے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی روئے زمین پر ایک پونگ بھی مار دے تو قیامت تک زمین میں کوئی سبزہ پیدا نہ ہو سکے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ناظرین، یہ جو واقعات بیان کیے گئے ہیں یہ ایسے واقعات ہیں جس سے ہر انسان نے گزرنا ہے، ہر انسان نے ان واقعات کا سامنا کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایمان والی موت نصیب فرمائے اور ہمیں قبر کے ان وحشتناک مناظر سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔